अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, एक भाई ने मेरी वीडियो पर सवाल किया था कि व्हील चेयर पे उम्रा करने का तरीकाकार बता दें। तो नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने व्हील चेयर पे किस तरह से उम्रा करना है और फ्री व्हील चेयर आपने कहां से लेनी है और व्हील चेयर की जो मस्जिदुल हराम में सर्विसेज हैं वो आपने कैसे हासिल करनी है और कौन लोग व्हील चेयर पर उम्रा कर सकते हैं और कौन लोग व्हील चेयर पर उम्रा नहीं कर सकते, और ऐसे कौन से लोग हैं कि वो अगर व्हील चेयर पर उम्रा करें तो उनका उम्रा अदा नहीं होगा, उन्हें फिर दोबारा से उम्रा करना होगा। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, इसलिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम चीज़ आपसे मिस हो सकती है और फिर जब आप वहाँ जाएंगे तो आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि व्हील चेयर पे कौन लोग उम्रा कर सकते हैं। तो देखें, व्हील चेयर पे सिर्फ वही लोग उम्रा कर सकते हैं कि जिनके साथ कोई माजूरी वाला मसला है या कोई बहुत ज़्यादा बीमार हैं, वो लोग व्हील चेयर पे उम्रा कर सकते हैं। यानी कि जो चलने फिरने की सकत नहीं रखते या बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं या फिर वो लोग जो बिल्कुल बुढ़ापे में हैं, चल फिर नहीं सकते, तो ऐसे लोग व्हील चेयर पे उम्रा कर सकते हैं। लेकिन ऐसे सेहतमंद लोग, यानी कि जो खुद चल फिर सकते हों, सेहतमंद से यहाँ पर मुराद वो हैं जो खुद चलने फिरने की सकत रखते हों और वो थकावट की वजह से उस वक्त सिर्फ ना चल सकते हों और वो व्हील चेयर पर बैठकर उम्रा करें, या ऐसे लोग जो वैसे थक गए हैं और उनमें चलने की हिम्मत है लेकिन वो एहतियात के तौर पर व्हील चेयर पर बैठकर उम्रा करें, तो ऐसे लोग व्हील चेयर पर बैठ के उम्रा नहीं कर सकते। और अगर वो इस तरह व्हील चेयर पर बैठ के उम्रा करते हैं तो उनका उम्रा अदा नहीं होगा, उन्हें दोबारा से फिर उम्रा अदा करना होगा। और उसकी वजह यह है क्योंकि तवाफ़ जिस वक्त आप करते हैं तो उस वक्त आपको पैदल चलना ये आपके लिए लाजमी है और ये एक वाजिब अमल है। और अगर आपने हरम पाक में जाकर ही व्हील चेयर की सर्विसेज लेनी है या वहाँ से फ्री व्हील चेयर लेनी है तो इसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाई हुई है कि आप मस्जिदुल हराम किस रास्ते से आ रहे हैं और आपके रास्ते पर कौन सी जगह ऐसी हैं क्या जहाँ से आप व्हील चेयर फ्री में हासिल कर सकते हैं या आप पैसे देकर वहाँ से व्हील चेयर भी ले सकते हैं और ऐसे लोगों को भी हायर कर सकते हैं जो आपको व्हील चेयर पे उम्रा करवाएंगे। उनमें इलेक्ट्रिक व्हील चेयर भी हैं और हाथ से चलाने वाली व्हील चेयर भी हैं। तो उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा और इस वीडियो के आखिर में इस जगह पर भी वह वीडियो आएगी, आप उस पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं, उससे आपको मुकम्मल रहनुमाई मिल जाएगी। और अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप अपने मुल्क से ही व्हील चेयर साथ लेकर जाना चाहते हैं उसका क्या तरीकाकार होगा। तो देखें, अगर आपके साथ जिस शख्स को आपने व्हील चेयर पे उम्रा करवाना है उसके लिए आप अपने मुल्क से ही व्हील चेयर लेकर जाना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। आप उसको एयरपोर्ट पे अपने सामान के साथ भी जमा करवा सकते हैं या फिर आप खुद उस बंदे को बिठा कर भी जहाज़ में ले जा सकते हैं और वहाँ जब आप वापस आएंगे तब आपको जहाज़ में ही व्हील चेयर दे दी जाएगी और आप उस बंदे को बिठा कर जो भी आपके साथ होगा उसे एयरपोर्ट से बाहर ले आएंगे और होटल से हरम पाक तक या हरम पाक से होटल तक भी आप इजीली व्हील चेयर पे आ जा सकते हैं। इसमें किसी किस्म की कोई रुकावट या कोई मसला नहीं है। और अब मैं आपको बताता हूं कि आपने व्हील चेयर पे उम्रा करना किस तरह से है। तो देखें, जिस वक्त आप हरम पाक के करीब पहुंचेंगे यानी कि मस्जिदुल हराम के करीब पहुंचेंगे तो किसी भी गेट से आप इंटर हो सकते हैं। इस बहुत से लोग आपको बताएंगे कि फ़लाँ गेट से इंटर हो, फ़लाँ गेट से इंटर हो, उसमें ये चीज़ें लाजमी नहीं हैं। किसी भी गेट से, जो भी बड़े गेट हैं जैसे बाब फहद हो गया या किंग अब्दुल अजीज़ गेट है, उससे जा सकते हैं, बाबू सलाम से जा सकते हैं, बाब उमरा, बाब इस्माइल, किसी भी बड़े गेट से आप इंटर हो सकते हैं। वो ऑटोमेटिकली आपको फर्स्ट फ्लोर पे ले जाएगा और वहाँ पर व्हील चेयर वालों के लिए एक अलग से ट्रैक बना हुआ है, उस पे आप अपने जो साथ बुज़ुर्ग होंगे उनको व्हील चेयर पे बिठा के उम्रा करवा सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक पते की बात यह है कि आप अगर फर्स्ट फ्लोर पे उम्रा करते हैं तो वहाँ पे व्हील चेयर वालों का भी रश होगा और दूसरे लोगों का भी रश होगा, लेकिन ये देखें कि ट्रैक तो दोनों के अलग अलग होंगे। व्हील चेयर वालों का ट्रैक अलग है और पैदल जो तवाफ़ कर रहे होते हैं उनका तवाफ़ का जो ट्रैक है वो अलग है, लेकिन फिर भी वहाँ पर रश होता है, आपके लिए कुछ परेशानियाँ, मुश्किलात बन सकती हैं। इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि जिन जगहों पर लिफ्ट लगी हुई हैं तो आप उन लिफ्ट्स के ज़रिए सेकंड फ्लोर पे चले जाएं और वहाँ पे रश फर्स्ट फ्लोर की निस्बत कम होगा। तो इस तरह से फिर सेकंड फ्लोर पे आप अपने प्यारों को इजीली उम्रा करवा सकते हैं। उसका तरीकाकार ये होगा कि देखें, उम्रा आपने स्टार्ट किस तरह से करना है कि आपने आना है हजर अस्वद के सामने। अगर आप बरामदों में जब तवाफ़ करवा रहे हैं और आपको पता नहीं चलता है कि किस जगह पर हजर अस्वद है, तो बरामदों में आप देखेंगे ऊपर की जानिब
اس طرف بھی اور اس طرف بھی سبز لائٹیں لگی ہوئی ہیں۔ تو جیسے ہی آپ سبز لائٹوں کے درمیان ان کے نیچے آئیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اب آپ حجر اسود کے بالکل سامنے پہنچ چکے ہیں۔ تو بیت اللہ آپ کے بائیں جانب ہوگا اور آپ نے اس طرح سے بسم اللہ واللہ اکبر اس طرح سے آپ نے حجر اسود کا استلام کر لینا ہے، اور اپنے پیاروں کو بھی بتا دینا ہے کہ آپ بھی اب حجر اسود کی طرف رخ کر کے حجر اسود کا استلام کر لیں۔ تو وہاں سے آپ نے پھر اپنے طواف کا آغاز کر دینا ہے۔ اور دیکھیں طواف کے اندر کوئی مشکلات نہیں ہیں، کوئی دعائیں مخصوص نہیں ہیں، جو بھی آپ کو دعائیں آتی ہیں آپ وہ دعائیں پڑھیں، کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر مرد حضرات ہیں ویل چیئر پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو ان سے کہہ لیں کہ اپنے دائیں کندھے کو احرام سے باہر نکال لیں، یعنی کہ استباح کر لیں، اور خواتین ہیں تو وہ تو ایسے ہی بیٹھی رہیں گی کیونکہ خواتین کے لیے استباح نہیں ہے۔ اور اگر ویل چیئر چلانے والا مرد ہے اور وہ بھی عمرے کا طواف کر رہا ہے تو وہ بھی اپنے دائیں کندھے کو احرام سے باہر نکال لے اور انہوں نے طواف کے چکر لگانے شروع کر دینے ہیں۔ دعائیں جو مرضی آپ پڑھیں، کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جس وقت آپ پہنچیں گے رکن یمانی والی سائڈ پہ تو وہاں سے لے کر حجر اسود تک آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، کیونکہ یہ دعا پڑھنا سنت ہے اور یہ حدیث سے ثابت ہے۔ تو اس لیے آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ آپ رکن یمانی کے سامنے پہنچے ہیں یا نہیں پہنچے، کیونکہ آپ دور سے دیکھ رہے ہوں گے اور اس جگہ پر کوئی لائٹ وغیرہ بھی نہیں لگی ہوئی ہیں، تو اس کی نشانی یہ ہے، تو دیکھیں بیت اللہ کے 4 کارنر ہیں، ایک جو حجر اسود والا کارنر ہے اس پہ اللہ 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 اس طرح سے پٹیاں لگی ہوئی ہیں، اور باقی 2 کونوں پہ کسی قسم کا کوئی نشان نہیں ہے، اور رکن یمانی والا جو کارنر ہے اس پہ اس طرح سے گولڈن کلر کی پٹی سیدھی لگی ہوئی ہے لائنوں والی۔ تو اس نشانی کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ جس وقت آپ اس کونے کے سامنے پہنچیں تو خود بھی یہ دعا پڑھنا شروع کر دیں، اور جس کو آپ ویل چیئر پہ عمرہ کروا رہے ہوں اسے بھی بتا دیں کہ اب ہم رکن یمانی کے سامنے سے گزر رہے ہیں، آپ یہ دعا پڑھنا شروع کر دیں۔ اور پھر جیسے ہی آپ حجر اسود کے سامنے پہنچیں تو اسے بتائیں اور خود بھی استلام کریں حجر اسود کا وہاں پر بالکل آرام سے رک کر، اور اسے بھی بتا دیں کہ اب آپ حجر اسود کا استلام کر لیں۔ تو اس طرح سے آپ کا 1 چکر مکمل ہو جائے گا، اور اسی طریقے سے ناظرین آپ نے اپنے 7 چکر مکمل کرنے ہیں، اور اس طرح پھر آپ کا طواف مکمل ہو جائے گا۔ پھر آپ سائڈ پہ پیچھے چلے جائیں، پیچھے لوگ نوافل ادا کر رہے ہوتے ہیں، آپ نے بھی وہاں پر طواف کے واجب الطواف 2 رکعت نفل نماز آپ نے ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے آب زمزم پینا ہے، اور پھر آپ نے صفا مروہ کی سعی کرنے کے لیے چلے جانا ہے۔ تو دیکھیں صفا مروہ کی سعی کرنے کے لیے جس وقت آپ جائیں گے تو وہاں پر بھی 3 منزل ہیں، گراؤنڈ فلور، فرسٹ فلور، سیکنڈ فلور۔ تو گراؤنڈ فلور پہ رش زیادہ ہوتا ہے، فرسٹ فلور پہ کم رش ہے، اور سیکنڈ فلور پہ اس سے بھی کم رش ہوگا۔ اور یہ دیکھیں کہ تینوں فلورز پہ ویل چیئر والوں کے لیے الگ سے ٹریک بنا ہوا ہے، انہوں نے اس ٹریک میں ہی چلنا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ تو صفا سے آپ نے آغاز کرنا ہے، مروہ پر آپ کا 1 چکر مکمل ہوگا، مروہ سے دوبارہ جب آپ صفا کی جانب آئیں گے تو تب آپ کا دوسرا چکر مکمل ہو جائے گا۔ اسی طرح سے آپ نے 7 چکر مکمل کرنے ہیں، اور آپ کے 7 چکر مکمل ہوں گے مروہ والی سائڈ پہ، اور وہاں سے آپ نے پھر باہر نکل جانا ہے اور حلق یا قصر کروا لینا ہے۔ اور اس میں دیکھیں جس وقت آپ صفا مروہ کی صحیح کر لیں تو مستحب عمل ہے کہ 2 رکعت نفل نماز آپ ادا کر لیں۔ یہ شکرانے کے ہوتے ہیں کہ ہم نے عمرہ ادا کر لیا ہے، اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنے کے لیے آپ 2 رکعت نفل نماز ادا کریں۔ پڑھیں گے تو ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے تو کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہے۔ جس وقت آپ کا عمرہ مکمل ہو جائے، حلق یا قصر کروا لیں، تو پھر آپ حسب توفیق 1 ریال 2 ریال جتنے آپ سے ہو سکتے ہیں آپ صدقہ کر دیں، کہ اگر آپ کے عمرہ کے دوران کسی قسم کی کوئی غلطی کوتاہی آپ سے ہوئی ہے تو یہ اس کا صدقہ ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کی وہ کمی کوتاہی دور ہو جائے گی، اور آپ کا عمرہ انشاءاللہ مقبول بھی ہوگا۔ تو ناظرین یہ تو تھا ویل چیئر پہ عمرہ کرنے کا طریقہ۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے یا کوئی چیز مجھ سے رہ گئی ہے جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں، یا آپ کے ذہنوں میں کوئی سوال ہے ویل چیئر پہ عمرہ کرنے سے ریلیٹڈ، تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں وہ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو جواب دوں گا۔ اور ناظرین مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔